बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रकीम जान और आप देख रहे हैं रकीम जान ऑफिशियल। दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ सेंट्रल कुर्रम पास मेला, वहाँ की सैर आपको कराएंगे इंशाल्लाह, वहाँ की जगह आपको दिखाएंगे और वहाँ पे जो पहाड़ों पे बर्फबारी हुई वो आपको दिखाएंगे। तो हमारे साथ रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आपको इस किस्म की मज़ीद वीडियोज़ चाहिए तो। गाड़ी आ गई इंशाल्लाह, अभी जाएंगे। रास्ते बंद हो जाते क्योंकि यहाँ पे तो काफी मैंने देखा रास्ते इंतहाई खराब है। सर्दी के मौसम में ये जब बात करते हैं तो ऐसा वक्त भी आता है कि हफ्ते एक हफ्ते के लिए और महीनों तक ये लोग जो है ना, जब सर्दी का मौसम शुरू होते हैं ये लोग नवंबर अक्टूबर के महीने में दो तीन महीने का राशन जमा करते हैं। अच्छा, क्यों इधर बर्फबारी के मौसम में ये लोग जा नहीं सकते, रास्ते बंद होते हैं, इसलिए ये लोग तीन महीने चार महीने का सामान पहले से जमा करते हैं। नहीं, अगर इस दौरान लोगों को कोई इमरजेंसी पेश आ गई तो फिर तो इधर बस ये अल्लाह के लिए बस अल्लाह के सहारे जीते। अच्छा, तो आपने सुना ये हमारे जो लोग हैं सेंट्रल कुर्रम के, वो ऐसे इलाकों में भी रहते हैं। आपको इंशाल्लाह और भी लोग उसे मिलाते हैं, उससे भी आप सुनेंगे कि वो क्या कहते हैं। अच्छा, ऐसे केसेस होते हैं यहाँ पे? जी, पिछले एक साल पहले भी एक गाड़ी गिर गया था। अच्छा, उसमें एक आदमी जख्मी और दो ड्राइवर जो था वो जान बाहर हुआ।
दो ही आदमी थे। अच्छा, तो ये सड़क अभी नई बनी है? ये तो अभी इलेक्शन के वक्त बाबा इकोम हजी से जमान ने बनाया, फेंस लग उसने अदा की। अच्छा, इस इलाके ने उसको वोट दिया था? हाँ, वोट ये जो अलग के लिए काम किया उसने वोट दिया था, लेकिन वो इतना सेटिस्फाई नहीं था जितना उसको करना चाहिए था। अच्छा, क्योंकि ज़्यादा वोट ज़ाया हुआ था, लोगों ने कमियत की वजह से सीनेटर अशरफ अहमद खान किया। अच्छा नाज़रीन, ये आप देख रहे हैं हम आ रहे हैं और रास्ते में ये लोग आप देख रहे हैं कि इसको बजाते खुद बना रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। इलाके के लोग जमा हो गए, छोटे छोटे बच्चे, और ये एजुकेशन की खाक पड़ेंगे, ये आप देख रहे हैं। सारे आवाम, सारे लोग आप देख रहे हैं, छोटे बच्चे। वाक़िया हुआ था, गाड़ी काई में गिरी थी जिसके नतीजे में कुछ लोग जहाँ वहाँ खो गए थे। इस इलाके का एक यहाँ पे जो रहने वाला है शफीक भाई, इससे हम बात करते हैं उस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे शफीक भाई? वो हादसे के बारे में ज़रा आप बता दीजिए। जी, ये हादसा एक साल पहले हुआ था, एक गाड़ी जा रहा था, ये रोड बहुत तंग होते, लोगों ने अपने आप की मदद के तहत बनाए हुए छः फुट का रोड है, मामूली से गलती से गाड़ी पिसल जाते है तो ऐसे वाक्य होते हैं। ये जो वाक्य हुआ था, ये गाड़ी पिसल गया था, उसमें एक ड्राइवर जंग बहक और एक आदमी जख्मी हुआ था, और ये जो गाड़ी जो था ना, वो जो नीचे काई दिखाई देते उसमें जा गिरा था। इधर ये बहुत लंबा काई है, तकरीबन 1000 फुट लंबा काई है। अच्छा। तो इधर जब गाड़ी जाते है तो उससे बचना मुश्किल होते है। इस किस्म के केसेस और जगहों पे भी नज़र आते हैं? इस जैसे केसेस हमेशा महीने में तकरीबन एक या दो दफ़ा ऐसे वाक़ियात होते हैं, क्योंकि ये इलाका जो है ना, ये इतना पसमानदह है। इसमें जो सीनेटर रशीद अहमद खान 12 साल जो जिसने पार्लियामेंट में सीनेट हाउस में गुजारे, और मुनीर अहमद खान जो MNA 5 साल, 3 मरतबा 5-5 साल रहा, तो उसने अभी ये कुछ भी नहीं बनाया। एक सड़क 2004 में मंजूर हुआ था तोदोबो से तबई तक, वो भी जो है ना 2 दफ़ा का गजात में पका हुआ है, लेकिन अभी फील्ड पे कुछ भी नहीं है।
ऊपर जो नज़र आ रहा है वो मोहम्मदी टॉप है, मोहम्मदी टॉप। यहाँ पे सैर व तफरीह के लिए लोग مشهور بنده ایسی هم گپ شپ لگایږي انشاءالله خسته جان به کیا دے بمو بنیش تا وردو کی نی جانتا ہے دا موتا استاجان بھائی کہہ رہے ہیں کہ سڑک انتہائی زیادہ خراب ہے اور پانی کی انتہائی زیادہ قلت ہے، عورتیں دور دور سے پانی لاتے ہیں گھروں میں، تو یہ ابھی اس کے ساتھ اردو میں تھوڑا مسئلہ ہو رہا ہے، ہم انشاءاللہ اور کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا آپ آپ کو اردو بالکل آتی نہیں ہے؟ آتی نہیں ہے، تھوڑی بہت تو آتی ہوگی۔ اردو نہیں جانتا ہے کیا کرتا ہے تو دیتی روک لو دیتی تڑیش والی فقیم بس والی شفیق بھائی کی آلیا شفیق بھائی کدھر میں تو شفیق یہاں پہ آلیا شفیق کا حجت یہاں پہ آجی روار سے دل وہ دیر شو فریاد کھائی دیر دا وہ بھی تکلیف دیر دیر دا پیرا بھوم رکھائی خوڑی موڑی دل سلام تا پہ مدت تو بھی جرمن کوئی سراب سڑک پر تجور کوئی خرور نہیں اردو میں بات کرو تو پھر انشاءاللہ سڑک بھی بالکل کیا کرتا ہے اردو نہیں جانتا ہے اردو کی خبر ہوا کہ بس سارا کا جو شہر سے ہر شاید جو جو جرمنی میں تجور کا وہ مت جرمن سراغ جوڑ کوئی تو اچھا جرمنی سے لوگ بات میں خبر لوگ بات میں بات صحیح دش پاکستان غریب ملک دے نور چوتے ہیں نور چمات نہیں مشہور مشہور دتا وی اور غتا اعلی حکم دی جمو پوچ میلا ما تا چ پیغام وکے مو اعلی حکم دی اغا ما تا غتا بت چ پیغام وکے وی تا دوائی چ مو تا ار شای پور ما مور وا کو کوا من پ بیا کوا من نا کر مو تو تی نا ډیر خپا خپا بشو وو خپا بو ته مو بس تا جوړ په خپا ته مو باغ کور مو ټیک دی کوي نه په خپا جوړ خپا صحیح شو د کوم ملکون څه کوم ملکون ته به سوې راته ملکون مو بیا وې بعد مو غاور کوي د خوران او د غریب وو کړه دې اوسه پوری چې تا وو کوي دې لکه چې دې نو کور راوون دی هغه باد کوي ونی بار کوي یا شای بر کوي هغه په نه پټ کوي ځو دې تا
ټولی ودی حکومت نه راغلی بوته دی هغه مخکې لوګو راغلی و هغه هغه شوله یو شعر دې زده شعر دې زده د سفرونو نه دې لګې شعر کوم یو شعر دې دی واده سه ده کلی و نه خو هغه ته نه پاو ته وای نه نه و ته وای مو سفرونو ته وای مو سفرې ده پاره وای ودا نه وکه ته یې شواله بس وښه دې ځان دې هغه هغه دا کومه خو ته وکه کنه ته خوشول شي افرشن ته وښه دا وکه نه ستو خوشول شي دا اوس ته ټولې دنیا نه پوي شو ټولې دنیا ته دې شي وای افرشن مالو وکه افرشن مالو ته وکه دا دې مو کوټې ته کله و شولې دې ته مو ته دې کله پونه پیښو د مو غوړونه والا شو وزان د روپې مو په مو ته ونه شو غریبونه تا و دا غروپې مو په بان شې دي د مو دا ګول شې روپې دي خو وو به د مو خبر وکمات کای چې مې نه کړ د مو کوټي میلی دا وس ولی دا غا تابو شو بربو شو غوسکی مړ شو عمرې شو چرګی مړ شو لری Da, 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 ترومی خمزلا پتی که که نغذا قیی دوم را بیخترین در پاک رسولی جنازه قیی ترومی خمزلا پتی که که نغذا قیی دوم را بیخترین در پاک رسولی جنازه قیی بس ضرور مستړی نه کی خپل تو نه سا تو څنګه نه غوښنه نه نه لږه دې دېشه مست سره پدې تر څو څنګه خستو ما دې خستو هغه ایت هغه جون تا کلاره دې نه نه دوه